मरकजी वजीर सेहत मनसुख मांडविया आज बिहार, उड़ीसा, झारखंड, मगरबी बंगाल और छत्तीसगढ़ में कोविड की सूरत हाल का लेंगे जायजा। जनूबी रियासतों के वज़राए सेहत के साथ कल एक आला सतही मीटिंग में कोरोना इन्फेक्शन से निपटने की तैयारियों का लिया गया था जायजा। यौम जमहूरिया की तक़रीबात के बाज़ाब्ता इख्तिताम के मौके पर मुनक़्क़िद होने वाली बीटिंग दी रिट्रीट तक़रीब में 1000 देसी ड्रोन्स का होगा शानदार मुजाहिरा। इस साल मेक इन इंडिया पहल के तहत मुनक़्क़िद होने वाली तक़रीब में ड्रोन डिस्प्ले मरकज़ी तवज्जो का मरकज़। उत्तर प्रदेश में असेंबली इंतखाबात की तशहीरी मुहिम उरूज पर। बीजेपी के सीनियर लीडर और मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह मुजफ्फरनगर और सहारनपुर में घर घर जाकर करेंगे तशहीर। पार्टी सदर जेपी नड्डा बरेली और इटावा का करेंगे दौरा। दीगर पार्टियों के रहनुमा भी तशहीरी मुहिम में मसरूफ। उत्तर प्रदेश में दूसरे मरहले के उम्मीदवारों के पर्चे नामजदगी की आज होगी जांच। अक़वाम मुत्तहिदा में मनाया गया पहला वर्ल्ड नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज़ डे। भारत ने की ब्राज़ील, इंडोनेशिया, सेनेगल और आलमी इदारा सेहत के साथ मिलकर NTD को शिकस्त देने की खातिर दुनिया को मुत्तहिद करने के लिए एक आला सतही वर्चुअल इवेंट की मुश्तरका मेज़बानी। अक़वाम मुत्तहिदा में भारत के सफ़ीर TS त्रिमूर्ति ने तक़रीब में NTD के खात्मे के लिए भारत की पेशरफ्त पर डाली रोशनी। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 के विमेन सिंगल फाइनल में एशले बार्टी और डैनियल कॉलिंस होंगी आज आमने सामने। बार्टी खेलेंगी तीसरा ग्रैंड स्लैम फाइनल मुकाबला। अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2022 सुपर लीग के क्वार्टर फाइनल में आज भारत और बांग्लादेश के दरमियान मुकाबला। 4 बार टाइटल जीतने वाली भारतीय टीम 2020 के वर्ल्ड कप मैच में बांग्लादेश के हाथों मिली शिकस्त का बदला लेने की करेगी पूरी कोशिश। आदाब नाजरीन, उर्दू खबरों में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं सादिल नीम। नजर डालते इस वक्त की खास खबरों पर। मरकजी वजीर सेहत मनसुख मांडविया आज बिहार, उड़ीसा, झारखंड, मगरबी बंगाल और छत्तीसगढ़ में कोविड से मुतालिक सूरत हाल का वर्चुअल जायजा लेंगे। इससे कबल मांडविया ने जनूबी रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों के वज़राए सेहत के साथ एक आला सतही वर्चुअल मीटिंग की ताकि कोरोना इन्फेक्शन की सूरत हाल का जायजा लिया जा सके। इस दौरान ओमिक्रॉन वेरिएंट से निपटने के लिए किए जाने वाले इक़दामात और सेहत आम्मा की तैयारियों का भी जायज़ा लिया गया। इस मौके पर आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, तेलंगाना, लक्षद्वीप, तमिलनाडु, पुडुचेरी और अंडमान और निकोबार जज़ायर के वज़राए सेहत और आला हुक्काम ने मीटिंग में शिरकत की। मीटिंग के दौरान मरकज़ी वज़ीर सेहत ने संजीवनी टेली कंसल्टेशन और घर ही में आइसोलेशन में रह रहे मुतासरीन की निगरानी पर जोर दिया। उन्होंने कम जांच वाली रियासतों में जांच का दायरा बढ़ाने पर भी जोर दिया। मरकज़ी वज़ीर सेहत ने 15 से 17 साल की उम्र के ज़ुमरे में वैक्सीनेशन की हौसला अफजाई करने की ज़रूरत भी बताई। और कोविड-19 के खिलाफ मुल्क की जंग जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क में कोरोना के 2,35,532 मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही 3,35,939 लोग कोरोना को शिकस्त देकर सेहतयाब हो चुके हैं। इस वक्त मुल्क में कुल 20,04,333 एक्टिव केसेस हैं। इसके साथ ही सेहतयाबी की शरह 93.89% हो गई है। कोविड-19 के खिलाफ जारी वैक्सीनेशन मुहिम के तहत अब तक 165 करोड़ 40 लाख वैक्सीन की खुराकें दी जा चुकी हैं। मुल्क की राजधानी दिल्ली में कोरोना वायरस के मामलात में रोज़ाना कमी आ रही है। गुज़िश्ता 24 घंटों में दिल्ली में कोविड-19 के 4,044 नए मामले सामने आए हैं और 25 मज़ीद अफराद की मौत हुई। इसके साथ ही इन्फेक्शन की शरह कम होकर 8.60% पर आ गई है। उधर महाराष्ट्र में कोरोना मामलात में इजाफा दर्ज किया गया है। गुज़िश्ता 24 घंटों में रियासत में 24,948 नए मामले सामने आए हैं, जबकि 45,648 मरीज सेहतयाब भी हुए हैं। 103 अफराद कोरोना की वजह से जान की बाजी हार चुके हैं। महाराष्ट्र में कोरोना के मामलात की तादाद 2,66,000 से ज़्यादा है। और राजस्थान हुकूमत ने कोरोना इन्फेक्शन की सूरत हाल का जायज़ा लेने के बाद एक नई रहनुमा खतूत जारी की हैं, जिनके मुताबिक राजस्थान में 1 फरवरी से 10वीं से 12वीं जमात तक के स्कूल दोबारा खोले जाएंगे। वहीं 10 फरवरी से 6ठी से 9वीं तक के स्कूलों को भी खोलने की इजाज़त होगी। काबिल ज़िक्र है कि
آن لائن تعلیم اب بھی پہلے کی طرح سے جاری رہے گی۔ ریاست میں تمام دکانیں، شاپنگ مالز اور دیگر تجارتی اداروں کو روزانہ رات 10 بجے تک کھولنے کی اجازت ہے، تاہم اس دوران کورونا پروٹوکول پر بھی سختی سے عمل کرنا ہوگا۔ اس بیچ ہریانہ حکومت نے ریاست میں کووڈ پابندیوں میں نرمی کا اعلان کیا ہے۔ اب ریاست کے سنیما ہال، تھیٹر اور ملٹی پلیکس 50% گنجائش کے ساتھ کھل سکیں گے۔ 1 فروری سے 10ویں سے 12ویں جماعت کے لیے یونیورسٹیوں، کالجوں اور اسکولوں میں کلاسز پہلے کی طرح سے جاری رہیں گی۔ ریاست کے پولی ٹیکنیک، ITI، کوچنگ انسٹیٹیوٹ، لائبریری اور تربیتی ادارے بھی 1 فروری سے کھل سکیں گے۔ اداروں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ 15 سال سے زیادہ عمر کے بچوں کو کووڈ کی کم از کم پہلی ویکسین لگوانے کا مشورہ بھی دیں۔ اور آئیے اب بات کریں گے اسمبلی انتخابات کی۔ اتر پردیش میں اسمبلی انتخابات کے پیش نظر انتخابی سرگرمیاں تیز رفتار سے جاری ہیں۔ بی جے پی اسمبلی انتخابات میں دوبارہ فتح کا پرچم لہرانے کے مقصد سے انتخابی مہم میں پورے دمخم کے ساتھ مصروف ہے۔ پارٹی کے سینئر رہنما اور مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ آج اتر پردیش کے دورے پر ہوں گے۔ امت شاہ مظفر نگر اور سہارنپور میں انتخابی مہم چلائیں گے۔ مرکزی وزیر داخلہ پربھاوی متداتا سمواد کے تحت پروگراموں میں بھی شرکت کریں گے۔ سب سے پہلے وہ مظفر نگر میں پربھاوی متداتا سمواد سے خطاب کریں گے۔ اس کے بعد مقامی ہنومان چوک میں گھر گھر پہنچ کر انتخابی رابطہ مہم چلائیں گے۔ مرکزی وزیر داخلہ کا سہارنپور کے دیوبند بازار میں بھی گھر گھر پہنچ کر انتخابی رابطہ مہم کا پروگرام ہے۔ قابل ذکر ہے کہ امت شاہ سہارنپور کے دیہی علاقوں کے کوٹا گاؤں میں ایک پربھاوی متداتا سمواد کے تحت خطاب بھی کریں گے۔ اور بی جے پی صدر جے پی نڈا بھی آج اتر پردیش کے دورے پر ہوں گے۔ بی جے پی صدر بریلی، اٹاوہ، اوریا ضلع میں انتخابی مہم کا آغاز کریں گے۔ وہ سب سے پہلے بریلی کے بڑا باغ ہنومان مندر میں پوجا کریں گے، جس کے بعد وہ میٹرو پولیس کالونی میں گھر گھر پہنچ کر انتخابی مہم چلائیں گے۔ قابل ذکر ہے کہ بی جے پی صدر اٹاوہ میں پارٹی کارکنان اور عہدیداروں کے ساتھ میٹنگ کریں گے اور وہاں گھر گھر رابطہ مہم بھی چلائیں گے۔ اوریا میں جے پی نڈا رائے دہندگان سے پربھاوی متداتا سمواد پروگرام کے تحت خطاب بھی کریں گے۔ اور اس بیچ اتر پردیش میں دوسرے مرحلے کے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی آج جانچ ہوگی۔ ریاست میں 10 فروری سے 7 مارچ تک 7 مرحلوں میں پولنگ ہونی ہے۔ وہیں 5 ریاستوں میں اسمبلی انتخابات کے ووٹوں کی گنتی ایک ساتھ 10 مارچ کو ہوگی۔ اس سے پہلے جمعے کو بی جے پی نے اتر پردیش اسمبلی انتخابات کے لیے امیدواروں کی ایک اور فہرست جاری کی، جس میں 91 امیدواروں کے ناموں کا اعلان کیا گیا۔ قابل ذکر ہے کہ پارٹی کی جانب سے 2006 امیدواروں کے ناموں کا اعلان کیا گیا ہے۔ منی پور اسمبلی انتخابات کے لیے بھی تمام پارٹیوں نے کمر کس لی ہے۔ 2 مرحلوں میں ہونے والے ان اسمبلی انتخابات کے لیے جہاں کانگریس نے 5 پارٹیوں کے ساتھ اتحاد کیا ہے، وہیں بی جے پی اکیلی انتخابی جنگ میں اتر رہی ہے۔ چھوٹی پارٹیاں میں اس بار اپنی نشستیں بڑھانے کے لیے میدان میں اتر رہی ہیں۔ حکومت نے ڈاکٹر وی اننت ناگیشورن کو چیف اقتصادی مشیر کے طور پر مقرر کیا ہے۔ انہوں نے کل اپنا عہدہ سنبھال لیا ہے۔ اس تقرری سے پہلے ڈاکٹر ناگیشورن ایک تخلیق کار، مصنف، اساتذہ اور مشیر کے طور پر اپنے فرائض انجام دے چکے ہیں۔ انہوں نے بھارت اور سنگاپور کے کئی بزنس اسکول اور انتظامی اداروں میں تدریسی فرائض بھی انجام دیے ہیں۔ اقتصادی موضوعات پر ان کے خیالات کو بڑے پیمانے پر شائع بھی کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر ناگیشورن IFMR گریجویٹ اسکول آف بزنس کے ڈین، آکھریا یونیورسٹی میں اکنامکس کے اعزازی وزٹنگ پروفیسر بھی رہ چکے ہیں۔ وہ 2019 سے 2021 تک بھارت کے وزیر اعظم کے اقتصادی مشاورتی کونسل کے پارٹ ٹائم ممبر بھی رہ چکے ہیں۔ انہوں نے انڈین انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ احمد آباد سے مینجمنٹ میں پوسٹ گریجویٹ ڈپلومہ، یونیورسٹی آف میساچوسیٹس سے ایمرس سے ڈاکٹریٹ کی ڈگری بھی حاصل کی ہے۔ اگلی خبر ہماچل پردیش سے۔ شملہ میں شدید برف باری کے بعد درجہ حرارت میں کافی کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ لوگوں کو پینے کا پانی حاصل کرنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ چاروں طرف برف جمع ہونے سے ٹریفک متاثر ہو رہا ہے۔ لوگ الاؤ جلا کر سردی سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ شدید برف باری کے بعد سڑکوں پر جمع برف کو مشینوں کے ذریعے ہٹایا گیا۔ یوم جمہوریہ کی تقریبات کے تحت آج شام راجدھانی کی تاریخی وجے چوک پر بیٹنگ دی ریٹریٹ تقریب کا اہتمام کیا جائے گا۔ اس برس تقریب کے دوران نیا ڈرون خاص طور پر توجہ کا مرکز ہوگا۔ اس میں صدر جمہوریہ اور مسلح افواج کے سپریم کمانڈر رام ناتھ کووند شرکت کریں گے۔ اس موقع پر وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ سمیت دیگر معززین بھی موجود ہوں گے۔ اس تقریب کو میک ان انڈیا پہل کے تحت ڈیزائن اور کوریوگراف کیا گیا ہے۔
बीटिंग द रिट्रीट तकरीब में तकरीबन 1000 ड्रोन्स 10 मिनट तक आसमान को रोशन करेंगे। मरकजी साइंस और टेक्नोलॉजी के वजीर जितेंद्र सिंह ने कहा है कि टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड के ताउन से इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी दिल्ली में तैयार एक स्टार्टअप के जरिए ड्रोन शो का एहतमाम किया जाएगा। चीन, रूस और ब्रिटेन के बाद 1000 ड्रोन के साथ इतने बड़े पैमाने पर ड्रोन शो मुनक़िद करने वाला भारत चौथा मुल्क होगा। टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड के ताउन से बोट लैब डायनामिक्स प्राइवेट लिमिटेड ने इस अनोखे ड्रोन शो की तैयारी की है। ड्रोन शो 10 मिनट तवील होगा और बीटिंग रिट्रीट तकरीब में हुकूमत की हुसूलियाबियों को पेश करेगा। साइंस व टेक्नोलॉजी के वजीर जितेंद्र सिंह ने स्टार्टअप के जरिए ड्रोन तैयार करने वाली टीम के साथ तकनीक और तरक्की पर बातचीत की। Startup group BotLab, led by Sarita, Tarmay and their friends. So it's my proud privilege to compliment. They are pioneers in their own way, the first of its kind experiment that they have conducted, making India the 4th country in the world to put up the show of 1000 drones on the Beating Retreat event, which is going to be held on the 29th at Rajpath. ये पहला मौका है जब बीटिंग द रिट्रीट तकरीब में लेजर शो और ड्रोन शो का एहतमाम होगा। स्टार्टअप के जरिए इस ड्रोन को तैयार करने के लिए टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड ने 2 करोड़ 50 लाख रुपए, जबकि साइंस व टेक्नोलॉजी के महकमे ने 1 करोड़ रुपए फराहम किए हैं। बोट लैब डायनामिक्स ने सख्त मेहनत के साथ इसे तैयार किया है। BotLab Dynamics IIT दिल्ली में इंक्यूबेटेड है एंड एज सर सेड कि थ्रू आउट इज बीन सपोर्टेड बाय DST एंड हमने सर इतने फॉर लास्ट 6 years व्हाट वी हैव डन इज वी हैव डेवलप्ड द हार्डवेयर सॉफ्टवेयर द एंटायर सिस्टम इज डेवलप्ड बाय अस। तो उसमें अभी फ़ायदा ये हुआ है सर कि अभी कॉस्ट हम लोग 1/3 लेके आ गए हैं एंड द रिलायबिलिटी हम लोग ट्वाइस कर दिए हैं। तो अभी बिकॉज ऑफ दैट नाउ वी आर एबल टू फ्लाई हंड्रेड्स ऑफ ड्रोन्स टुगेदर। स्टार्टअप बॉटलैब के मुताबिक 1000 ड्रोन्स पर मुश्तमिल ये शो आज़ादी के 75वें साल की थीम पर मबनी होगी। बोटलैब ने कम लागत पर देसी तौर पर इसे डिज़ाइन किया है। धीरज कुमार की रिपोर्ट, DD न्यूज़ उर्दू खबरें। और बैनुल-अक़वामी खबरों में जुमे को अक़वाम मुत्तहिदा में वर्ल्ड नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज़ डे का पहला आलमी दिन मनाया गया। भारत ने ब्राज़ील, इंडोनेशिया, सेनेगल और आलमी इदारा सेहत के साथ मिलकर NTD को शिकस्त देने की खातिर दुनिया को मुत्तहद करने के लिए एक आला सतही वर्चुअल इवेंट की मुश्तरका मेज़बानी की। इस मौके पर खिताब करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा में भारत के सफ़ीर TS त्रिमूर्ति ने NTD के खात्मे के लिए भारत की तरफ से की गई पेशरफ्त पर रोशनी डाली। ये दिन इस बीमारी के तईं बेदारी पैदा करने के लिए मनाया जाता है जो दुनिया के सबसे पसमानदा माशरे की ज़िंदगियों को मुतासर करती है। काबिल ज़िक्र है कि आज दुनिया में हर 5 में से एक शख्स NTD की बीमारी में मुब्तला है। ये बीमारियां न सिर्फ मरीज़ की कमज़ोरी का बायस बनती हैं बल्कि कई सूरतों में ये मुतासरीन की मौत का सबब भी बन जाती हैं। रूस ने अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाया है कि वो यूक्रेन के बहरान का बहाना बनाकर मॉस्को के साथ कशीदगी में इजाफा कर रहा है। रूस के वज़ीर ख़ारजा सरगई लावरोफ ने जुमे को कहा कि अमेरिका यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को मॉस्को के साथ कशीदगी बढ़ाने के लिए एक प्यादे के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। वहीं लावरोफ ने एक बार फिर दोहराया कि रूस का अपने पड़ोसी मुल्क पर हमला करने का कोई मंसूबा नहीं है। लावरोफ ने कहा कि रूस यूक्रेन के साथ जंग का ख्वाहा नहीं है। काबिल ज़िक्र है कि रूस की जानिब से यूक्रेन सरहद के करीब बड़ी तादाद में फ़ौजियों की तैनाती के बाद दोनों ममालिक के दरमियान काफ़ी कशीदगी है। बांग्लादेश में कोरोना के मामलात में तेज़ रफ्तारी से इजाफा जारी है। मुल्क में अब तक शरह पॉजिटिविटी में सबसे ज़्यादा इजाफा दर्ज हुआ है। शरह पॉजिटिविटी बढ़कर 33.37% हो गई है। काबिल ज़िक्र है कि मार्च 2020 में बांग्लादेश में कोरोना इन्फेक्शन का पहला केस सामने आया था। जुमे को कोरोना की वजह से 20 अफराद की मौत हो गई। अब तक 28,000 से ज़्यादा अफराद कोरोना से अपनी जान गंवा चुके हैं। वहीं बांग्लादेश में कोरोना केसेस की तादाद बढ़कर 17,62,000 हो गई है। वहाँ कोविड-19 के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के 69 मामले भी दर्ज किए गए हैं। बांग्लादेश में 9.64% से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन की पहली खुराक दी जा चुकी है, जबकि 6.05 करोड़ से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन की दोनों खुराकें भी दी जा चुकी हैं।
کھیل کی خبروں میں آسٹریلین اوپن 2022 کے خواتین سنگلز فائنل میں ایشلے بارٹی اور ڈینن کالنز کے درمیان مقابلہ ہوگا۔ ومبلڈن چیمپئن بارٹی اگر خطاب پر قابض ہو جاتی ہیں تو سال 1978 میں کرسٹن ڈونیل کے بعد سے پہلی آسٹریلیائی خاتون بن جائیں گی جو آسٹریلین اوپن چیمپئن کہلائیں گی۔ بارٹی 1980 میں ونڈی ٹرنبل کے بعد اپنے گھریلو گرینڈ سلیم ٹورنامنٹ کے فائنل میں جگہ بنانے والی آسٹریلیا کی پہلی خاتون کھلاڑی ہیں۔ وہیں عالمی نمبر 1 ایشلے بارٹی کی کارکردگی اس سال عروج پر ہے، انہوں نے اپنے سبھی 10 مقابلے جیتے ہیں۔ آسٹریلیا اوپن سے پہلے ایڈیلیڈ انٹرنیشنل کا خطاب جیتنے والی بارٹی نے اس ٹورنامنٹ کے دوران ٹاپ 20 میں شامل 3 کھلاڑیوں کو شکست دی ہے۔ انڈر 19 کرکٹ ورلڈ کپ 2022 کے سپر لیگ کے کوارٹر فائنل مقابلے میں بھارتی ٹیم آج بنگلہ دیش کے خلاف میدان میں اترے گی۔ انڈر 19 کرکٹ ورلڈ کپ کی تاریخ میں 4 بار ٹائٹل جیتنے والی بھارتی ٹیم کی کوشش بنگلہ دیش کے ہاتھوں 2020 کے عالمی کپ مقابلے میں ملی شکست کا بدلہ لینے کی ہوگی۔ ویسٹ انڈیز میں کھیلے جا رہے انڈر 19 کرکٹ ورلڈ کپ 2022 کا کوارٹر فائنل مقابلہ بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان آج کھیلا جائے گا۔ پچھلی بار سال 2019-20 میں ساؤتھ افریقہ میں کھیلے گئے اس ٹورنامنٹ میں بنگلہ دیش نے بھارت کو ہی ہرا کر پہلی بار اس خطاب پر قبضہ کیا تھا۔ ایسے میں بنگلہ دیش کی ٹیم اس میچ میں اپنے خطاب کا دفاع کرنے اترے گی تو وہیں یش دھول کی کپتانی میں بھارتی ٹیم کی کوشش 2020 میں ملی ہار کا بدلہ لینے کی ہوگی۔ 4 بار کی چیمپئن ٹیم انڈیا نے گروپ بی میں اپنے تینوں میچ جیت کر شاندار فارم میں سپر لیگ کے مرحلے میں رسائی حاصل کی ہے۔ بھارتی ٹیم راج باوا اور انگ کرش رگھوونشی کی بڑی سینچری کی مدد سے یوگانڈا کو 326 رن کے بہت بڑے فرق سے شکست دے کر کوارٹر فائنل تک کا سفر طے کرنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ لیگ اسٹیج کے تینوں میچوں کو جیت کر کوارٹر فائنل میں پہنچی ٹیم انڈیا کو کورونا انفیکشن جیسے چیلنج کا بھی مقابلہ کرنا پڑا۔ آئرلینڈ کے خلاف میچ سے پہلے کپتان یش دھول اور نائب کپتان سمیت 5 کھلاڑیوں کے کورونا سے متاثر ہونے کے بعد بھی بھارتی ٹیم نے اپنے حوصلے کو پست ہونے نہیں دیا اور ٹیم کے باقی کھلاڑیوں نے آئرلینڈ کے خلاف کھیلے گئے مقابلے میں شاندار مظاہرہ کرتے ہوئے جیت درج کی۔ وہیں دفاعی چیمپئن بنگلہ دیش کا کوارٹر فائنل تک پہنچنے کا سفر بھی مشکلوں سے بھرا رہا۔ انگلینڈ سے اپنا پہلا میچ ہارنے کے بعد بنگلہ دیش کی ٹیم گروپ اے میں دوسرے مقام پر رہی۔ وہیں دوسرے مقابلے میں بنگلہ دیش کی ٹیم نے کینیڈا کو 8 وکٹ سے شکست دی۔ اس کے بعد یو اے ای کے ساتھ کھیلے گئے بارش سے متاثر مقابلے میں ٹیم کو ڈکورتھ لوئس اصول سے 9 وکٹ سے جیت ملی۔ انڈر 19 عالمی کپ کی تاریخ میں بھارتی ٹیم اب تک 4 بار خطاب اپنے نام کر چکی ہے۔ بھارت نے سال 2000 میں پہلی بار عالمی کپ جیتا تھا، اس کے بعد 2008، 2012 اور سال 2018 میں بھی اسے اپنے نام کیا۔ آج جب دونوں ٹیمیں ایک دوسرے کے خلاف دلچسپ مقابلے کے لیے میدان میں اتریں گی تب ان پر دنیا بھر کی نگاہیں ہوں گی۔ اس سے پہلے کے مقابلوں میں شاندار جیت درج کر کوارٹر فائنل تک پہنچی ٹیم انڈیا کا حوصلہ 7ویں آسمان پر ہے۔ اب بھارتی ٹیم کے پاس موقع ہے کہ ٹیم بنگلہ دیش کو شکست دے کر آگے بڑھے اور سال 2020 میں ملی ہار کا بدلہ لے۔ بیورو رپورٹ، ڈی ڈی نیوز اردو خبریں۔ اور اب دہلی سے شائع اردو اخبارات کا ایک مختصر سا جائزہ۔ ناظرین، دہلی سے شائع اردو اخبارات کے مختصر جائزے میں جو پہلی خبر لی ہے وہ ہے روزنامہ راشٹریہ سہارا سے، اور یہ خبر ہے SC/ST کے لیے پروموشن میں ریزرویشن کا معاملے سے متعلق سپریم کورٹ کا پیمانہ طے کرنے سے انکار۔ پروموشن میں SC/ST کی ناکافی نمائندگی کا پتہ لگانے کا کام ریاستوں پر چھوڑا سپریم کورٹ نے۔ اور اگلی خبر جو ہم لے رہے ہیں وہ خبر ہے برہموس کی سپلائی کے لیے ہندوستان کو فلپائن سے ملا پہلا آرڈر۔ یہ سرخی بنائی ہے راشٹریہ سہارا نے، اور ہندوستان کو برہموس میزائل کے لیے جمعے کو پہلا ایکسپورٹ آرڈر ملا ہے فلپائن کی وزارت دفاع کی طرف سے۔ برہموس میزائل جو ہیں پوری طرح سے ہندوستان میں ہی بنائے گئے ہیں اور میک ان انڈیا مہم کے تحت اب آگے یہ فروغ پا رہا ہے۔ اگلی خبر بھی ہے روزنامہ راشٹریہ سہارا سے ہی، اور یہ ہے بجٹ کھپت میں اضافہ، ٹیکس میں رعایت اور ایندھن کے ٹیکس میں تخفیف کی صلاح۔ ڈاکٹر ناگیشورن کو ملک کے چیف اکنامک ایڈوائزر کے طور پر مقرر کیا گیا ہے۔ اور آگے بڑھیں گے اب
हमारा समाज की तरफ, जहां पर उन्होंने कोरोना के 2,51,000 से ज़ायद केसेस को अपनी सुर्खी बनाया है। 627 अमवात दर्ज हुई हैं कोरोना की वजह से, और कोरोना के मामलात में अभी भी इजाफा जा रहा है और पूरी तरह से एहतियात अभी भी लाजमी है। भीड़ भाड़ की जगहों से बचें, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें और मास्क ज़रूर लगाएं। अगली खबर भी है हमारे समाज से ही, और ये खबर जो है, कुछ लोग आइन की फ़िरक़े वाराना लिंचिंग की सुपारी लेकर काम कर रहे हैं। मुख्तार अब्बास नकवी का बयान, उन्होंने कहा कि कुछ लोग जो है वो पूरी तरह से मुल्क के ताने बाने को तोड़ने की लगातार कोशिशों में जुटे हुए हैं और मौजूदा सरकार जो है उनकी इन कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए पुरअज़्म है। तो ये थी आज के दिल्ली से शाया उर्दू अखबारात की सुर्खियाँ, और अब नज़र डालेंगे मौसम के मिजाज पर। और आखिर में अहम सुर्खियाँ एक बार फिर से। मरकजी वजीर सेहत मनसुख मांडविया आज बिहार, उड़ीसा, झारखंड, मगरबी बंगाल और छत्तीसगढ़ में कोविड की सूरत हाल का लेंगे जायजा। जनूबी रियासत के वज़राए सेहत के साथ कल एक आला सतही मीटिंग में कोरोना इन्फेक्शन से निमटने की तैयारियों का लिया गया था जायजा। यौम जमहूरिया की तकरीबात के बाज़ाब्ता इख्तिताम के मौके पर मुनक़िद होने वाली बीटिंग दी रिट्रीट तकरीब में 1000 देसी ड्रोन्स का होगा शानदार मुजाहरा। इस साल मेक इन इंडिया पहल के तहत मुनक़िद होने वाली तकरीब में ड्रोन डिस्प्ले मरकज़ी तवज्जो का मरकज़। उत्तर प्रदेश में असेंबली इंतखाबात की तशहीरी मुहिम उरूज पर। बीजेपी के सीनियर लीडर और मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह मुजफ्फरनगर और सहारनपुर में घर घर जाकर करेंगे तशहीर। पार्टी सदर जेपी नड्डा बरेली और इटावा का करेंगे दौरा। दीगर पार्टियों के रहनुमा भी तशहीरी मुहिम में मसरूफ। उत्तर प्रदेश में दूसरे मरहले के उम्मीदवारों के पर्चा नामजदगी की आज होगी जांच। अक़वाम मुत्तहिदा में मनाया गया पहला वर्ल्ड नेगलेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज़ डे। भारत ने की ब्राज़ील, इंडोनेशिया, सेनेगल और आलमी इदारे सेहत के साथ मिलकर NTD को शिकस्त देने की खातिर दुनिया को मुत्तहद करने के लिए एक आला सतही वर्चुअल इवेंट की मुश्तरका मेज़बानी। अक़वाम मुत्तहिदा में भारत के सफ़ीर TS त्रिमूर्ति ने तकरीब में NTD के खात्मे के लिए भारत की पेशरफ्त पर डाली रोशनी। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 के विमेंस सिंगल फाइनल में एशले बार्टी और डैनियल कॉलिंस होंगे आज आमने सामने। बार्टी खेलेंगे तीसरा ग्रैंड स्लैम फाइनल मुकाबला। अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2022 सुपर लीग के क्वार्टर फाइनल में आज भारत और बांग्लादेश के दरमियान मुकाबला। 4 बार टाइटल जीतने वाली भारतीय टीम 2020 के वर्ल्ड कप मैच में बांग्लादेश के हाथों मिली शिकस्त का बदला लेने की करेगी पूरी कोशिश। और इसी के साथ ही अब वक्त हो गया आप सभी से विदा लेने का। आप हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। आदाब।